अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर हिदायत बंगश है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, बंगश स्टडी एंड ट्रेवल अब्रॉड। अच्छा, आज की वीडियो काफ़ी अहम है उन लोगों के लिए जो अज़रबैजान बाकू में बिज़नेस करना चाहते हैं। तो ये मैंने काफ़ी रिसर्च के बाद बनाई है। एक ऐसा दोस्त है जो वहाँ पे रह रहा है, उन्होंने काफ़ी साल हो गए उनको वहाँ पे। तो उन्होंने वहाँ का कल्चर हर चीज़ स्टडी की है, उनको लैंग्वेज आती है। तो उनसे भी मैंने लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन लेके ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो जो लोग ख्वाहिशमंद है वहाँ पे बाकू में बिज़नेस करने के, तो उनको थोड़े से मैंने लिखे हैं। तो इंशाल्लाह मैं आपको कोशिश करूँगा कि एग्जैक्ट और अच्छी इन्फॉर्मेशन दूँ। अच्छा, पहले तो ये है कि बिज़नेसेस वहाँ पे क्या होते हैं। बिज़नेसेस ज़्यादातर पाकिस्तानी या जो इंडियन लोग होते हैं वो कौन कौन से बिज़नेसेस करते हैं। एक तो गारमेंट्स का होता है, इसके अलावा होटल या हॉस्टल वगैरह का होता है। एक टूरिज़म का है जिसमें ट्रेवल वगैरह जो होते हैं। इसके अलावा चावल वगैरह यहाँ से लोग लेके जाते हैं। इसके अलावा रेस्टोरेंट होते हैं, अयात कोई शॉप बना लेते हैं। तो ये कुछ किस्म है वहाँ पे बिजनेसेस होते हैं। अच्छा, पहले तो ये है, आप अगर उधर मैं एक एक को एक्सप्लेन करते जाऊँगा। अगर गारमेंट्स का आपने वो करना है या दूसरे जो बिजनेसेस करने हैं तो आपको कंपनी रजिस्ट्रेशन की ज़रूरत पड़ेगी। वो कंपनी रजिस्ट्रेशन मैक्सिमम, अब मैं जिस दोस्त की बात कर रहा हूँ उनसे अगर मैंने जो बात की है तो वो कहते हैं कि तकरीबन $150 अगर वो करा के आपको देंगे ना, उनकी अपनी कंपनी है, अगर वो आपको करा के देंगे तो मैक्सिमम $150 आपसे लेंगे। लेकिन इसमें तीन चीज़ें नहीं होती। एक स्टैम्प का ख़र्चा नहीं होता जो 50 मनात होता है। इसके अलावा एक इम्ज़ा, आसान इम्ज़ा उसको कहते हैं, उसका ख़र्चा नहीं होता। इसके अलावा आपने एक अकाउंटेंट रखना है कंपनी के लिए, तो उसका भी जो मंथली होता है या ईयरली होता है वो ख़र्चा नहीं होता। लेकिन ये भी मैक्सिमम मेरे ख़्याल में ये जो स्टैम्प और आसान इम्ज़ा क्या है, शायद $50-60 और बने। और जो अकाउंटेंट का है वो तो डिपेंड करता है आप किस तरह उससे बात बनती है। अच्छा, जब कंपनी आप रजिस्टर करेंगे तो उसके बाद उसके लिए ऑफिस या जो जो शॉप वगैरह वो लेना पड़ेगा। तो वो उसका भी रेंट होता है, तो वो आपको मंथली देना पड़ेगा। उसके बाद ये है कि अगर आप उसी कंपनी के थ्रू अप्लाई करते हैं वीज़े के लिए तो कम अज़ कम 4 अज़रबैजानी जो लोकल होते हैं उनको आपने एम्प्लॉयमेंट देनी है, मतलब उनको आपने नौकरी देनी है। तो वो भी तकरीबन कम अज़ कम 150, 200 से 300 मनात तक पर हेड अगर आप देंगे तो आपकी कम अज़ कम मैं एग्जैक्ट तो नहीं बता सकता, लेकिन ये है कि 700 से $1000 पर मंथ आपका ये लगेगा। इसके अलावा रेंट इंक्लूड कर लें तो आप कह सकते हैं कि 1500 से 2000 तक नॉर्मली आपका डॉलर खर्च आएगा। इसके अलावा ये है कि जब आप ये सब कुछ कर लें उसके बाद भी आपको ये श्योरिटी नहीं है कि आपको वीज़ा बिज़नेस टीयर सी मिल जाए। तो वहाँ पे रूल्स काफ़ी सख्त हैं, तो फिर भी ये हो सकता है कि आपका बिज़नेस टीयर सी रिजेक्ट हो जाए। तो ये एक मसला रहता है, मेरे ख्याल में अभी भी है। तो ये आपने जहन में रखना है। दूसरा ये है कि आपने बिज़नेस कौन सा करना है। अगर गारमेंट्स का करेंगे, अगर आपके पास 15,000 तक डॉलर है तो ये भूल जाए कि आप गारमेंट्स का बिज़नेस पाकिस्तान से उधर करेंगे। अगर कोई आपको मशवरा दे रहा है तो गलत दे रहा है, क्योंकि उसमें ये होगा कि वो शायद आपको 6 महीने तक सरवाइव कर जाएं। जब बिजनेस इस्टेब्लिश ही नहीं होगा उसके बाद आपके पास पैसे ख़त्म हो जाएंगे, तो उस पर बिज़नेस नहीं होता गारमेंट्स का। इसके अलावा अगर आपने होटल और हॉस्टल लेना है तो उनकी भी रूल्स काफ़ी हैं। उनके रूल्स के मुताबिक आपको है, एक तो ये है कि होटल, हॉस्टल या रेस्टोरेंट होता है तो वो भी आपने उस पे लेना है, मतलब रेंट पे लेना है। तो ये याद रखें कि ये चीज़ें जब भी लेनी है तो अज़रबैजान के लोकल बंदों से लेनी है, आपने किसी दूसरे फॉरेनर से नहीं लेने। फॉर एग्ज़ाम्पल मेरा रेस्टोरेंट है तो मैं आपको कहूँगा कि नहीं, आपने मुझे $5000 देने हैं तो मैं आपको चला चला बिज़नेस दूंगा। इसके अलावा आपके पास लोकल अज़रबैजानी भी होने चाहिए। ये नहीं है कि वहाँ आपका पाकिस्तान और इंडिया का खाना ही चलेगा, क्योंकि वो स्पेसिफ़िक लोग खाते हैं।
لیکن اگر آپ کے پاس آذربائیجانی لوگ ہوں گے تو وہ شاید ادھر کے وہ ریسٹورانٹ چل جائے، لیکن یہ ہے کہ وہ اپنے لوکل چیز بندے سے لینے ہیں۔ اس کے علاوہ رائس کا بزنس کرنا ہو تو اس کے لیے بھی کم از کم میرے خیال میں $50,000 سے زیادہ ہی ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ ٹورزم اور ٹریول کیا ہے تو اس کے لیے بھی وہی رول ہے کہ کمپنی رجسٹر کرو اور اس کے بعد مطلب آفس وغیرہ کرو۔ لیکن اگر آپ نے ویزا لینا ہے تو وہی آذربائیجانی لوگوں کو امپلائمنٹ دینی پڑے گی، تو کافی خرچے ہیں۔ تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ اتنا آسان بزنس نہیں ہے جس طرح لوگ کہتے ہیں کہ ہاں آپ چلے جاؤ بس آپ ادھر بزنس ڈائریکٹ سیٹ اپ کر لو گے۔ سب سے اہم امپورٹنٹ بات کہ یہ جتنی بھی چیزیں اگر آپ نے ادھر کرنی ہے تو پہلے آپ کو لینگویج آنی چاہیے۔ اگر لینگویج آپ کو نہیں آتی تو میرے خیال میں پھر بزنس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ آپ کو کسی دوسرے بندے کا سہارا لینا پڑے گا، اور دوسرا بندہ ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کو ایگزیکٹ انفارمیشن دے۔ تو کوشش کریں، پہلے تو یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس مثال کے طور پر 1 کروڑ پاکستانی ہے یا انڈین روپیز ہے تو آپ ادھر بھی فیکٹری، میرے خیال میں جتنا میرا ایک دوست سے بات ہوئی تھی تو وہ کہہ رہا تھا تقریباً وہ 1 کروڑ سے 1.5 کروڑ کا کہہ رہا تھا کہ پاکستان میں مطلب آپ چھوٹی سی فیکٹری لگا سکتے ہو اگر آپ کوشش کرو۔ تو یہ ہے کہ وہاں پہ بھی سیٹل ہو سکتے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ کے پاکستانی روپیز جب ڈالر میں کنورٹ ہو جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ نے خرچ کرنا بھی ڈالر میں ہوتا ہے، تو اس لیے پہلے تو کوشش کریں کہ لینگویج سیکھیں۔ جب بھی اگر آپ کا ارادہ ہو آذربائیجان، لینگویج سیکھیں، وہاں کے لوکل اور کلچر کو سمجھیں۔ وہاں پہ آپ کو خود ہی پتہ ہونا چاہیے کہ آذربائیجانی لوگوں سے کیسے کمیونیکیٹ کرنا ہے، کیونکہ اگر آپ کو کسی اور سے لینا پڑا، کوئی فورنر ہے شاید وہ تنگ ہو ایک ریسٹورانٹ سے، وہ آپ کو $5,000 میں دیں گے، اور وہی ریسٹورانٹ اگر آپ کسی آذربائیجانی سے رینٹ پہ لیں گے تو وہ آپ کو $1,500 یا $1,000 تک پر منتھ میں مل جائے گا۔ اس کے علاوہ وہاں پہ آپ کو کچھ ٹائم گزاریں، اگر آپ کا واقعی وہاں پہ سیٹل ہونے کا دل چاہ رہا ہے تو ٹائم گزاریں، اسٹڈی کریں آذربائیجانی لینگویج کلچر کو، ان کو لوگوں کو دیکھیں۔ وہاں پہ آپ خود ہی ایک بزنس اپرچونٹی تلاش کریں، اس پہ ورک کریں، لوکل بندوں سے ملیں، اور ان کے وہ آپ کو سمجھنی چاہیے، کیونکہ پاکستان سے بھی جو گارمنٹ آپ لے کے جاتے ہیں زیادہ تر ٹاول بیڈ شیٹ وغیرہ کا، تو وہ بھی ان لوگوں کے مطابق آپ نے لے جانی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ آپ مطلب وہ کریں، کیا کہتے ہیں، فورنر یا اپنے حساب سے لے جائیں یا پاکستان کے حساب سے۔ تو اسی طرح فوڈ کا بھی وہاں پہ آپ نے اگر کرنا ہے تو وہ فوڈ ایسی ہو کہ وہ آذری لوگ بھی کھا سکیں، کیونکہ زیادہ تر آبادی ان کی ہے، اور ٹوٹل آبادی آذربائیجان کے میرے خیال میں 1 کروڑ کے لگ بھگ ہیں۔ تو وہاں پہ بزنس سیٹ کرنا سے پہلے آپ نے لینگویج سیکھنی ہے۔ دوسری یہ ہے کہ کوشش کریں کہ وہاں پہ ایک دفعہ آپ جائیں وزٹ پہ، لیکن میرا یہی مشورہ ہوگا، میں بھی اگر آپ کو کہوں کہ نہیں میں آپ کو بزنس سیٹ اپ کر کے دوں گا تو یہ غلط ہوگا۔ اس کے علاوہ جتنی بھی فورنر ہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ وہ غلط ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے ہر ایک اپنے فائدے کا سوچتا ہے، تو وہ آپ کو اس طرح کا مشورہ نہیں دیں گے۔ وہ آپ کو کہیں گے کہ میرا ریسٹورانٹ ہے، لے لو $5,000 دے دو، ایک چلا ہے بزنس ہے، لیکن اس طرح آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ اور ایک آخری بات، کمپنی رجسٹریشن پہ وہی ہے کہ آپ کو $150 ایک لگیں گے، شاید جو دوسرے چیزیں ہیں اس پہ آپ کے 150 اور لگے، لیکن اس سے زیادہ نہیں لگتے۔ اگر آپ کو سروسز دیں گے، جس طرح میں نے کہا کہ میرا دوست ہے وہ دیں گے، تو وہ آپ سے $150 چارج کریں گے، لیکن اس میں آسان امضا نہیں ہوگا۔ اور اس کے علاوہ 2 چیزیں اور ہیں، ایک اکاؤنٹنٹ کے جو اخراجات ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ سٹیمپ کے، یہ نہیں ہوں گے، یہ آپ نے الگ پے کرنے۔ باقی امید ہے یہ ویڈیو آپ کو کافی فائدہ دے گی، اور آذربائیجان بزنس کے لیے جانے سے پہلے آپ کو 2 باتیں یاد رکھنی چاہیے۔ ایک تو کیپٹل، کہ کم پیسے ہوں، $15,000 ہمارے لیے زیادہ لگتے ہیں لیکن وہاں پہ اس کی اتنی اہمیت نہیں ہے۔ تو اس کے علاوہ لینگویج اور ان کا کلچر سیکھیں، وہاں پہ خود اسٹڈی کریں، اس کے بعد بزنس اگر آپ نے کرنا ہو تو سٹارٹ کر لیں، نہیں ہے تو پاکستان میں بھی آپ کو کافی اپرچونٹی، پیسے ہوں تو مل جاتے ہیں، اور انڈیا میں بھی۔ امید ہے
یہ آپ کو فائدہ دے گی. تھینک یو. اللہ حافظ.